स्ट्रेंजर्स को जो पहले ज़माना में था बहुत सख्त था। उसके बाद अभी ये नारा जो लगाने वाले लोग थे उनको दफन किया हुआ है। इंजीनियर औरंगजेब और वजीर साहब और बशीर अहमद खान साहब जो गोराबाद से आएंगे, वजीर साहब जो लीड करेगा वोट फार्म से, और बशीर अहमद खान आपको पता है आजकल उसके चर्चे भी बहुत थे, लेकिन वो एक ऐसा बंदा है कि वो सियासी गुर रखता है। हाजी शाबेग साहब का आना 10 साल उसने हुकूमत किया है, पूरा इलाका भी यतीम बन गया है, हल्का पूरा यतीम बन गया है। शाबेग साहब ने एक स्कीम गोराबाद और तकिनाड में नहीं रखी है। अजमेर साहब ने अपने वोटरों के साथ दिलपजीर साहब के हक में डरा हुआ, उसके बाद सबसे ज्यादा जो फायदा हुआ है वो बशीर अहमद खान को हुआ है। 2020 के आम इंतखाबात की अगर बात की जाए तो हाजी शाबेग साहब, दिलपजीर साहब, नौशाद साहब, इनके दरमियान एक कांडार मुकाबला देखने को मिला। जब रिज़ल्ट के टाइम पर देखा गया तो वज़ीर साहब आगे थे, बीच में नौशाद साहब भी आगे नज़र आ रहे थे, और अचानक हाजी शाबेग हल्का से कामयाब होते हैं। तो 2020 के इलेक्शन में हाजी साहब वहाँ से कामयाब हुए थे या कुछ और तरीके से ये असम्बली में आई? इस शोबे मुकदम जी मिनिस्टर रही है, उसके बाद उन्होंने मुस्लिम लीग नून को खैर बात करके वो तहरीक इंसाफ में आई। तहरीक इंसाफ में चंद टाइम वो चली है, उसके बाद फिर उन्होंने पीटीआई को भी खैर बात करके पीपल पार्टी में आई। हालिया दिनों पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार है इंजीनियर वाजिद के साथ एक बहुत बड़ा काफिला शामिल हुआ। वहाँ के एक सियासी शख्सियत हाजी नौशेर ने मुकम्मल तौर पे अपनी फैमिली के साथ, अपने वोटर के साथ इल्हाक किया। तो इस इल्हाक से इंजीनियर वाजिद की जो सियासी सूरत-ए-हाल है हल्के में वो कैसी है? अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मी उसामा कुरैशी वंस अगेन, आप सबकी खिदमत में हाजिर हूँ। और इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान की सियासी गहमा गहमी उरूज पे हैं। इलेक्शन 2026 के इस वक्त में कैंपेन जारी है और गिलगित बल्तिस्तान के 24 हल्कों में 7 जून को फैसला गिलगित बल्तिस्तान की आवाम कर लेगी कि गिलगित बल्तिस्तान में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इस्तेहकाम पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इसी तरह गिलगित बल्तिस्तान के जो आज़ाद उम्मीदवार हैं उनमें से कौन हुकूमत बनेगा। इस पर बात करने के लिए स्पेशली दियामर हल्का से, क्योंकि वहाँ पर इस वक्त सियासी गहमा गहमी उरूज पर हैं, और दियामर से हमारे साथ सरफराज भाई जो कि एक सियासी समाजी शख्सियत हैं, कड़ी नज़र रखते हैं सियासत के ऊपर, स्पेशल हमारे साथ यहाँ पे ये तशरीफ़ ला चुके हैं। सरफराज भाई आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। शुक्रिया उसामा भाई, मैं भी आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ क्योंकि आपने पहले मरतबा मुझे मीडिया पर लाया। जैसे गिलगित बल्तिस्तान में इस वक्त गर्मी बढ़ती जा रही है और बात की जाए तो यहाँ के जो पॉलिटिकल टेम्परेचर दिन ब दिन बढ़ता जा रहे हैं, तोड़ जोड़ का सिलसिला आपके एरिया में भी जारी है और गिलगित बल्तिस्तान के जो 24 हल्के हैं वो इस वक्त जारी है। तो आपके हल्के से बात कर लेंगे, इस वक्त दियामर हल्का वन का मौजूदा सियासी सूरत-हाल, वहाँ का टेम्परेचर कैसा है? आजकल तो हमारे इलाका में सियासी सरगर्मियाँ बहुत गर्म है, क्योंकि वहाँ जो कैंडिडेट मैदान में आ चुके हैं वो अपनी मेहनत वहाँ जारी रखते हैं, क्योंकि आने वाले दिनों में सरप्राइज एक दूसरों को देते रहे हैं, इंशाल्लाह मस्जिद भी एक दूसरों को देते रहेंगे। सही हो गया, आपने कहा कि सरप्राइज इससे पहले भी दे चुके हैं और आइंदा भी देते रहेंगे। ठीक, ये सियासी एक स्लोगन होता है, इसके मद मुकाबले एक दूसरे के साथ होते रहते हैं। और इस वक्त आपके हल्के से बात की जाए तो हालिया दिनों पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार है इंजीनियर वाजिद के साथ एक बहुत बड़ा काफिला शामिल हुआ। वहाँ के एक सियासी शख्सियत हाजी नौशेर ने मुकम्मल तौर पे अपनी फैमिली के साथ, अपने वोटर के साथ इल्हाक किया। तो इस इल्हाक से इंजीनियर वाजिद की जो सियासी सूरत-ए-हाल है हल्के में वो कैसी है? मैं ये समझ रहा हूँ कि जो हल्का हमारे हल्के की जो सियासत है, नौशेर हाजी का नीचे बैठना अब्दुल वाजिद के लिए, इंजीनियर वाजिद के लिए एक बड़ा मौका मिला है, क्योंकि पिछले इलेक्शन में वाजिद साहब के 2200 वोट थे और नौशेर ने 2000 वोट लिया था। वाजिद साहब के हक में नौशेर बैठने की वजह से हाजी इंजीनियर अब्दुल वाजिद को वहाँ से 70% वोट मिल जाएंगे। आप समझते हैं कि हाजी नौशेर का मतलब 100 में से 70% वोट जो है इंजीनियर को मिल जाएगा? जी, इंजीनियर को मिल जाएगा। के साथ साथ फिर बात कर लें तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो नायब सदर हैं, आपके हल्के का जो उम्मीदवार हैं बशीर अहमद खान साहब, उनके साथ एक बहुत बड़ा काफिला, एक बड़ा काफिला उनकी काफिले में शामिल हुआ है।
مسلم لیگ نون کا ایک خاص گروپ یا گروہ مانا جاتا تھا صوبیہ مقدم کا، تو انہوں نے بشیر احمد خان کے ساتھ الحاق کیا اپنے ووٹروں سمیت، ان کے جو فیملی والے تھے۔ گورآباد گیس میں ایک بہت بڑا پاور شو ہوا، تو صوبیہ مقدم کا اس قافلے میں شامل ہونا کیسے دیکھتی ہیں؟ صوبہ مقدم جی منسٹر رہی ہے، اس کے بعد انہوں نے مسلم لیگ نون کو خیر بات کر کے وہ تحریک انصاف میں آئی۔ تحریک انصاف میں چند ٹائم وہ چلی ہے، اس کے بعد پھر انہوں نے پی ٹی آئی کو بھی خیر بات کر کے پیپل پارٹی میں آئی، اور پیپل پارٹی میں آنے کے بعد جو گیس میں جو انہوں نے پروگرام رکھا تھا، وہاں سے ان لوگوں نے دیگر پیپل پارٹی کے جو دیگر قائدین تھے، انہوں نے اپنے اپنے حلقے اور دیگر جگہوں سے کارکنان اور لوگوں کو جمع کر کے وہاں لا کر صوبہ مقدم کی قیادت میں لوگوں کو ایک یہ دکھایا کہ ہم ایک ایسا سرپرائز دیں گے کہ دیگر کینڈیڈیٹ جو الیکشن لڑ رہے ان کے لیے مسائل پیدا ہوں گے۔ تو میرے حساب سے یہ ہے کہ صوبہ مقدم نے جو کارنامہ دیا ہے بشیر صاحب کے، وہ فضول میں دیا ہے۔ ان کا یہ ہے کہ حلقہ میں صوبہ مقدم کے اتنے ووٹ نہیں ہے، کیونکہ گیس پائن میں جو ہم جاتے ہیں وہاں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ لوگوں کے رویہ اور لوگوں کے جو باتیں لوگ کرتے ہیں، اس کے حوالے سے میرے خیال میں صوبہ مقدم بشیر کو زیادہ سے زیادہ ووٹ دے سکتے ہیں، تو وہ 60 70 80 ووٹ دے سکتی ہے۔ صوبیہ مقدم نون لیگ سے پاکستان تحریک انصاف میں آئی تھی؟ جی جی، اس کا مطلب ہے اب یہ تیسری بار پارٹی کو چینج کر رہی ہے۔ تو کہا جاتا ہے ان کا کافی ووٹ بینک ہے گیس سائٹ پہ، تو اس میں کتنی صداقت ہے؟ اس میں یہ ہے کہ ان کا اتنا زیادہ ووٹ نہیں ہے، کیونکہ مقدم کے 5-6 گھرانوں کا ووٹ ہے، دیگر لوگ ان کی بات مان کر کیوں دیں گے ووٹ؟ کیونکہ آلریڈی اس نے 2 پارٹی چینج کر کے پی پی میں آئی ہے، کل کو پی پی کو چینج کر کے دوسرے پارٹی میں بھی وہ جا سکتے ہیں۔ کل گورآباد میں ایک بہت بڑا پاور شو ہوا، وہاں پہ ریٹائر اے آئی جی حضرت میر صاحب جو ہیں وہ اے آئی جی دلپذیر صاحب کے حق میں ڈرا ہوئے ہیں۔ انہوں نے اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے ووٹروں کے ساتھ گورآباد میں ایک پاور شو رکھ کر ان کے قافلے میں شمولیت کیا ہے۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو حضرت میر صاحب کا وڈرا ہونا، اس کا فائدہ بشیر کو زیادہ ہے یا اے آئی جی دلپذیر کو ہے؟ بشیر صاحب کا جو چاچا زاد بھائی اور دیگر اہم جو شخصیت رشتہ داری ہے حضرت میر صاحب کے ساتھ، کیونکہ حضرت میر صاحب کی جو ووٹ اس کو پچھلے الیکشن میں جو ووٹ ملا تھا، اس کی شخصیت پہ حضرت میر صاحب کو ووٹ ملا ہے، اور حضرت میر صاحب نے اپنے ووٹروں کے ساتھ دلپذیر صاحب کے حق میں ڈرا ہوا۔ بالکل۔ اس کے بعد سب سے زیادہ جو فائدہ ہوا ہے وہ بشیر احمد خان کو ہوا ہے، کیونکہ حضرت میر صاحب کو نیچے بیٹھنے کی وجہ سے بشیر کو ڈبل فائدہ ہوا ہے، اور پذیر صاحب کو میرے خیال میں اتنا فائدہ نہیں ہوا جو وہ یقین رکھتے تھے مجھے اتنا فائدہ ہوگا، اتنا وہ ہوگا، لیکن میرے حساب سے وہاں سے بشیر صاحب مضبوط بن کر آئے گا۔ 2015 سے 2020 تک آپ کے حلقے سے منتخب جو ممبر رہا وہ حاجی شابق صاحب رہا۔ 2020 سے پھر 25-26 تک حاجی شابق صاحب مسلسل اپنی روایات کو برقرار رکھتے ہوئے 2 بار اسمبلی میں پہنچے۔ تو 2015 سے 2025-26 تک حاجی شابق نے آپ کے علاقے میں حلقہ 1 پہ کیا ترقیاتی کام کیے؟ ہمارا حلقہ حاجی شابق صاحب کا آنا 10 سال اس نے حکومت کیا ہے، پورا علاقہ بھی یتیم بن گیا ہے، حلقہ پورا یتیم بن گیا ہے۔ شابق صاحب نے ایک سکیم گورآباد اور تھکینیاڈ میں نہیں رکھی ہے، پتہ نہیں ہے وہ اس نے اتنا فنڈ لایا کہاں استعمال کیا اور کس طرح اس نے جگہوں پہ استعمال کیا، وہاں تو 1 روپے کا کام نہیں کیا ہے۔ وہاں تو آپ کو پتہ ہے پچھلے 2 سال ہو گئے ہیں، ہمارا جو پاور ہاؤس تھا گورآباد کا وہ خراب ہوا، سیلاب نے اس کو لے کر وہاں سے فارغ کیا، تو حاجی شابق صاحب منسٹر تھا، انہوں نے ایک کال تک نہیں کیا ہے، وہاں کے لوگوں کے حالات تک اس نے نہیں پوچھا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو حلقہ کے عوام ہے وہ ڈیسائیڈ کریں گے اس دفعہ، کیونکہ وہ اس نے 10 سال حکومت کر کے عوام کو کچھ نہیں دیا ہے، تو ابھی پھر بھی لوگ دیتے ہیں تو ووٹ وہ عوام اپنے ساتھ خود ناانصافی کرے۔ اس کا مطلب دوبارہ جب حاجی شابق کو ووٹ ملے گا 2020 کے عام انتخابات کی اگر بات کی جائے تو حاجی شابق صاحب، دلپذیر صاحب، نوشاد صاحب، ان کے درمیان ایک کاندار مقابلہ دیکھنے کو ملا۔ جب رزلٹ کے ٹائم پہ دیکھا گیا تو پذیر صاحب آگے تھے، بیچ میں نوشاد صاحب بھی آگے نظر آ رہے تھے،
اور اچانک حاجی شابق حلقہ 1 سے کامیاب ہوتے ہیں. تو 2020 کے الیکشن میں حاجی صاحب وہاں سے کامیاب ہوئے تھے یا کچھ اور طریقے سے یہ اسمبلی میں آئے؟ میں یہ سمجھ رہا ہوں دلپذیر صاحب نصیب جیت کر بیٹھا ہوا تھا اور ریلی اتنی نکالی تھی کہ چلاس تک ان لوگوں نے اتنا فائر کیا ہے کہ وہ اتنا جشن منا رہے تھے. میں جا رہا تھا جب راستہ میں تو میرے ساتھ جو کچھ ہمارے دوست بھی تھے وہ بھی کہہ رہے تھے دلپذیر صاحب نصیب جیت لیا ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا یہ سسٹم کچھ اور ہے. اچھا. وہ سسٹم جیت جو بندہ جاتا ہے اس کو گرا کر جو تیسرے نمبر پر حاجی شابق صاحب تھا اس کو جتایا. میں نے اس کو پہلے بھی بتایا تھا کہ یہ سسٹم میں ملک پاکستان میں پرائم منسٹر کو ذلیل کرتے ہیں تو وہاں تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ گلگت بلتستان ایک چھوٹا علاقہ ہے. یہاں تو ہم بندہ کو بھی لا کر وزیر اعلیٰ بنا سکتے ہیں. جس طرح حاجی گلبر کو رجیم چینج میں لا کر بٹھایا اسی حساب سے شابق حاجی کو بھی ان لوگوں نے لا کر سیٹ پہ بٹھایا. ایک سیاسی سماجی شخصیت کے ایکسپیرینس کے مطابق اور عوام کو کس کو ووٹ دینا چاہیے؟ عوام اپنا جو ذہنیت ہے جو بند ذہنیت ہے وہ کھلا کر کے عوام سوچے کیونکہ علاقہ میں حاجی شابق نے کام نہیں کیا ہے. دیگر جو پہلے جو فدا اللہ صاحب تھا وہ جیت کر آیا اس کے بعد بشیر احمد خان صاحب جیت کر آیا تو ان لوگوں نے چند ایسے ٹھیکیدار بنائے کہ ان کو انویسٹ کیا کیونکہ اپنے الیکشن کے لیے. پھر ان دونوں نے ایسے ٹھیکیدار بنائے کہ وہ لوگ ان کی سپورٹ میں آگے علاقے کے لوگوں کو ذلیل کر کے رکھا ان دونوں نے. اور اس دفعہ میں یہ لوگوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اپنا ذہن کھلا کرے جو علاقے کے لیے اچھا ہے جو نوجوان ہے اس کی سپورٹ کرے. تو ایک نوجوان لیڈر آئے ان کو لیڈ کرے تاکہ عوام کو بھی مطمئن کرے اور دیگر اداروں کو بھی مطمئن کرے. سرفراز بھائی حلقے کے ایشوز کی اوپر بات کر لیں گے. اس وقت آپ کے حلقے میں سب سے بڑا ایشو کیا ہے؟ ہمارے حلقہ میں سب سے بڑا ایشو ہے سب سے پہلے تو پوری گلگت بلتستان کا یہ ایشو ہے بجلی کا. ہمارا علاقہ میں تو آپ کو پتہ بھی اتنی گرمی ہوتی ہے اور وہاں بجلی کا ایشو ہے. اس کے بعد وہاں اسپتال کا ایشو ہے کیونکہ وہاں سٹاف ہوتے نہیں ہے بنائے ہوئے. 1-2 بلڈنگ ہے ڈسپنسری آپ کو پتہ ہے وہاں ایک کمپیوٹر ہوتا ہے کیونکہ وہاں بندہ بیمار ہوتا ہے دیگر مسائل ہوتا ہے تو اس کو گلگت لانے میں بہت مشکلات پیش آتے ہیں. تو ہمارے لیے وہاں سکول ایجوکیشن کی بہت کمی محسوس ہو رہی ہے اور ایجوکیشن میں برباد کر کے رکھا ہے اداروں نے کیونکہ ایجوکیشن کے اندر سکول میں آپ آئے. ہاں میں نے ریسنٹلی ایک سکول کا وزٹ کیا تھا وہاں پہ بہت بڑا ایشو ایون کیا جو اسٹوڈنٹس ہیں گرل سکول میں گیا تھا وہاں پہ اسٹوڈنٹس کے لیے واش روم بلڈنگ تو وہاں پہ بنی ہوئی تھی تالے لگے ہوئے تھے واش روم کے اور ساتھ میں نے یہ بھی سنا وہاں پہ یہ بھی دیکھا کہ وہاں پہ جو ٹیچرس اویلیبل ہیں جو اسٹوڈنٹس کو پڑھا رہے ہیں وہ ایکچوئل ٹیچرز نہیں ہیں ان کے الٹرنیٹ مطلب وہاں کے جو میٹرک پاس ایف اے پاس ایف ایس سی پاس کسی نے تعلیم حاصل کی اس کو بٹھایا ہوا ہے اور جو ایکچوئل جس نے اس ایریا کی سیٹ پہ وہاں پہ جاب حاصل کی ہے وہ اس وقت گلگت میں موجود ہیں. تو اسی طرح کے ایشوز ہیں بالکل یہاں سے بہت ایشو ہے. ایجوکیشن کے حوالے سے میں بات کروں تو ہمارے جو سکول ہے وہاں 12-13 استاد تھے پہلے. ابھی میں وہاں جاتا ہوں تو مجھے خود شرم آتی ہے کہ وہاں 2-3 استاد ہوتے ہیں اور وہاں مسائل اتنے بچے اتنے زیادہ ہے پڑھانے والا کوئی نہیں ہے. تو حکومت پاکستان سے میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ ایجوکیشن سیکٹری سے بات کر کے وہاں ہمارے جو مسائل ہیں ان کو بھی حل کیا جائے تاکہ بچوں کو پڑھنے میں آسانی ہو جائے. الیکشن 2026 7 جون کو کیونکہ فائنل ہونے جا رہے ہیں تو 7 جون کو کون آپ کے حلقے سے لیڈ کر سکتا ہے اور 7 جون کو کن کے درمیان فائنل مقابلہ ہو سکتا ہے اس وقت کیا ہے؟ میں تو میرے علم اور میں یہ دیکھ رہا ہوں تجزیے کے مطابق کہ گورآباد اور تھکی نیاٹ جو ہمارا حلقہ کے دیگر ایسے ولیج سے گاؤں ہے وہاں سے لوگوں کے ذہن ایسے بنے ہوئے ہیں کہ وہ ینگ جوان لیڈر کے سپورٹ میں ہے. تو حال ہی میں دیکھا جائے تو انجینئر عبدالواجد اور اورنگزیب کی بہت سخت مقابلہ ہوگی اس دفعہ. ان دونوں کے درمیان جو بھی آئے گا اسمبلی میں آئے گا اور میں تو یہ سمجھ رہا ہوں کہ گورآباد سے لے کر گین تک اورنگزیب ٹاپ کلاس کا کینڈیڈیٹ ہے اس اور تھکی نیاٹ سے گین تک انجینئر واجد سے مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا ہے. ان دونوں کے درمیان یہ ہے کہ انجینئر واجد اگر گورآباد سے زیادہ ووٹ لیتا ہے تو
وہ जीत जाता है। अगर इंजीनियर औरंगजेब था कि 8 से ज़्यादा वो लेता है तो ये जीत जाता है इलाका में। और हमारे जो हल्का है वहाँ ये 2 कैंडिडेट के अलावा कोई मुकाबला का कैंडिडेट ही नहीं है। अच्छा, आपके एरिया से स्पेशली गोराबाद, ये थलिच से लेके गोनर फारम, बूनरदास, गेस तक, इंजीनियर औरंगजेब का मुकाबला किसके साथ आपको मतलब लग रहा है कि इसके साथ इंजीनियर का इस एरिया में मुकाबला है? क्योंकि ओवरऑल हल्के की आपने बात की कि हल्के में इस वक्त इंजीनियर वाजिद और इंजीनियर औरंगजेब दोनों इंजीनियर एक ही शोबे से हैं। इन दोनों के दरमियान मुतवक्का है कि इलेक्शन में एट द एंड तक इनके दरमियान मुकाबला होगा। लेकिन इनके साथ बात की जाए तो बशीर अहमद खान है, फिर दिलपजीर साहब हैं, फिर हाजी शाबिक हैं, इससे पहले वो असम्बली में रह चुके हैं, और एक न्यू एनर्जेटिक कैंडिडेट हैं मतलब मुफ्ती वलीउर रहमान साहब, वो भी इस वक्त तक ग्राउंड में नज़र आ रहे हैं, वो भी कैंपेन कर रहे हैं, पावर शोज वो भी कर रहे हैं। तो इन सियासी सूरत हाल को देखते हुए इस साइड पे किन के दरमियान मुकाबला होगा, और उस एरिया में जहाँ पे इंजीनियर अब्दुल वाजिद हैं, मुफ्ती वलीउर रहमान है, हाजी शाबिक हैं? गोराबाद से जो लीड करते हैं ना, जो सबसे ज़्यादा तवक्का लगते हैं लोगों के ऊपर, वहाँ तो ये कंटेस्ट मुकाबला होगा इंजीनियर औरंगजेब और पजीर साहब और बशीर अहमद खान साहब जो गोराबाद से आएंगे। पजीर साहब जो लीड करेगा वोट फारम से, और बशीर अहमद खान आपको पता है आजकल उसके चर्चे भी बहुत थे, लेकिन वो एक ऐसा बंदा है कि वो सियासी गुर रखता है। और औरंगजेब इंजीनियर साहब है वो, और पजीर साहब हमारे जो गोराबाद से, वो दोनों लीड करेंगे। मुफ्ती वलीउर रहमान और इंजीनियर अब्दुल वाजिद मुकाबला में आएंगे उधर से। और 5 साल तक जो अपोजिशन किया है हमारे हल्का में, डट कर मुकाबला पे जो अपोजिशन किया है वो मुफ्ती वली साहब है। उसने हर आवाम की खिदमत के लिए जिधर सैलाब आता है वहाँ वो बंदा पहुँच जाता है। हमारे एरिया से जो कैंडिडेट आता है आवाम की खिदमत के लिए, वो इंजीनियर औरंगजेब, यहाँ सैलाब आ जाता है, दिगर मसाइल होते हैं तो गोराबाद से इंजीनियर औरंगजेब साहब वहाँ जाते हैं और लोगों के साथ मिलजुल कर फिर वो आते हैं। इसी हिसाब से मुफ्ती वली रहमान साहब जो है वो भी इसी सेम हिसाब से पोजीशन करते रहे। इन दोनों ने, इंजीनियर औरंगजेब और मुफ्ती वलीउर रहमान साहब जो है, उन दोनों ने हल्का एक में, हमारा जो हल्का है उधर सबसे ज़्यादा पोजीशन दो बंदों ने की है। द्यामर की जो सियासी हिस्ट्री रही है, अगर देखा जाए तो द्यामर में ज़ात पात का एक निज़ाम होता है, बहुत राइज होते हैं। साबिका दौर हुकूमत में आप देखें तो वहाँ पे एक ट्रेडिशनल, एक रवायती सियासत रही है। इस बार आप क्या समझते हैं कि वो ट्रेडिशनल जो रवायती सियासत हैं उससे हट कर आवाम कुछ नया करनी जा रही है, या वही सियासत लेके आवाम वोट कास्ट कर लेगी? क्योंकि वहाँ पे शीन यशकुन बहुत ज़्यादा होते हैं। इस वक्त हल्के की आवाम ये जो एक ट्रेडिशनल सियासत है उससे तंग आ चुकी है, या यही सियासत लेके आवाम अपने उम्मीदवार को वोट कास्ट करेगी? आप क्या समझते हैं इसको? नहीं, ये शीन यशकुन जो पहले ज़माना में था बहुत सख्त था। उसके बाद अभी ये नारा जो लगाने वाले लोग थे उनको दफन किया हुआ है। ये नारा से जो कैंडिडेट आ रहे थे उनको दफन किया हुआ है। अभी इंजीनियर औरंगजेब की मैं बात करूं तो ये है कि इस बंदे के साथ शीन लोग भी है, यशकुन भी है, कमीन भी है, गुजर भी है, दिगर ऐसे फिरके हैं, वो लोग इसके साथ खड़े हैं। तो मेरे हिसाब से वो नारा पहले था, अभी नए दौर में ये नौजवान जो यूथ के लड़के आते हैं, दिगर ऐसे स्कूलों में पढ़े लिखे जो लड़के आ रहे हैं, उन लोगों ने, और हमारा इलाका तो माशाल्लाह आपको पता है गोराबाद एजुकेटेड इलाका है, वहाँ से सारा सफाया करके ऐसे नारों को वाश कर रखा है। हम ये चाहते हैं कि नए चेहरे असम्बली में आए, इलाके की नुमाइंदगी करे, मज़ा भी आता है। थैंक यू सो मच सरफराज भाई, आपने हमें वक्त दिया और अपने हल्के की जो सियासी सूरत-हाल थी, 43-44 हज़ार वोटों पर मुश्तमिल बहुत बड़ा हल्का है। इसका फैसला वहाँ के हल्के की आवाम ने करनी है कि 7 जून को वहाँ से किसको वो मुंतखब करना चाहते हैं, किसको ज़्यादा वोट मिलेगा, कौन हुकूमत में आएगा, कौन असम्बली में आएगा। ये फ़ैसला हल्का 1 की आवाम करेगी। और इसी तरह हम हल्का 1 की सियासी जो सूरत-हाल हैं, इसी पर मज़ीद जो गेस्ट हैं उनको मदऊ करते रहेंगे। और यहाँ से हमारा आज का ये प्रोग्राम इख्तिताम पज़ीर होता है। मिलते हैं बहुत जल्द। अल्लाह हाफिज़।